जर्नलिज्म छोड़ के कहा जा रहा है तुम कर्नलिज्म करो। अरशद शरीफ के कत्ल सिर्फ पार्टियां रेंट पे नहीं है, मीडिया हाउसेस भी रेंट पे चलते हैं, जर्नलिस्ट भी रेंट पे चलते हैं, लॉयर्स भी रेंट पे चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। पे चलते हैं, सारे रेंट पे हैं। लेकिन वो जो आप बात कर रहे थे ना बलोच साहब के जेन्युइन डेमोक्रेसी होनी चाहिए, और फिर आपने कहा कि लोग जो है वो पार्टियां बदल लेते हैं, उनकी असल पार्टी एक ही होती है। तो मैं सोच रहा था कि कितने सच्चे आदमी हैं आप, कि आपकी पार्टी में भी ऐसे बहुत से लोग हैं जो पर कभी काफ लीग में होते हैं, कभी नून लीग में होते हैं, फिर आपकी पार्टी में आ जाते हैं। और नहीं ये भाई उन्होंने अच्छी बात की है, मैं तो अप्रिशिएट कर रहा हूं ना। और अभी ये जो बलूचिस्तान में नई हुकूमत बनी है, इसमें जो कैबिनेट आई है, आप देखें कि उस कैबिनेट में जो मिनिस्टर साहिबान हैं, यही मिनिस्टर जो है इससे पिछली हुकूमत में भी मिनिस्टर थे, वो उससे पिछली हुकूमत में भी मिनिस्टर थे, उससे पिछली हुकूमत में भी मिनिस्टर थे। और इनसे जो हलफ लिया जिन गवर्नर साहब ने, वो पिछली हुकूमत में भी गवर्नर थे, उससे पिछली हुकूमत में भी गवर्नर थे, और उनका ताल्लुक पता है किस पार्टी से है? सनाउल्लाह बलोच की पार्टी से। ठीक है, तो उन्होंने बड़ी सही निशानदेही की है। ये जो यहां से आवाज आई है ना, तो जो पार्टियां हैं उनको चाहिए कि ऐसे लोग जो हैं उनको अपनी सफों से निकाल दें, साफ कर दें। ये इलेक्टेबल्स जो है ये आपको खराब कर रहे हैं, और मीडिया को चाहिए कि वो इस चीज को हाईलाइट करे। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि आप आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में सारे यहां पे मौजूद हैं, और इधर ये लिखा हुआ है कि डेमोक्रेसी इज नॉट जस्ट अबाउट इलेक्शंस, इट इज अबाउट द प्रोटेक्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स। तो मुझे आप ये बताएं कि जिस मुल्क की अदालतों के जज अपने लिए इंसाफ मांगने के लिए फरियादें कर रहे हैं, वो ह्यूमन राइट्स को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे? और सिर्फ जज साहिबान जो है वो प्रोटेक्शन नहीं मांग रहे, अपनी आजादी का तहफ़्फ़ुज़ नहीं मांग रहे, हर कोई जो है वो अपना तहफ़्फ़ुज़ मांग रहा है। और ये सिचुएशन सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, ये इस पूरे रीजन में इस वक्त यही सूरत हाल है। इंडिया की सूरत हाल भी कोई मुख्तलिफ नहीं है, श्रीलंका की सूरत हाल भी कोई मुख्तलिफ नहीं है, बांग्लादेश की सूरत हाल भी कोई मुख्तलिफ नहीं है। लेकिन हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान में, पाकिस्तान के बारे में। तो यहां पर इस वक्त जिस आइन की बालादस्ती की यहां पे बात हो रही है, ये आपको मानना पड़ेगा, मानो या ना मानो। आइन पाकिस्तान को यहां पर तकरीबन गैर मुअस्सर कर दिया गया है। आप जिस आइन के तहफ़्फ़ुज़ की बात कर रहे हैं वो पहले से गैर महफूज है, उसकी वायलेशन सिर्फ गैर सियासी लोग नहीं करते, सियासी लोग भी करते हैं। और अब पाकिस्तान का मीडिया, हम जैसे लोग जो कहते थे जी कि आइन अगर उस पर अमल दरामद हो तो सारे मसले हल हो जाएंगे, अब हमें लगता है कि आइन तो खुद तहफ़्फ़ुज़ मांग रहा है। और क्योंकि मैं सहाफ़ी हूं तो मैं तो सहाफ़ियों की बात करूंगा। जितने गैर महफूज पाकिस्तान के सहाफ़ी इस दौर में हैं, कभी नहीं थे इससे पहले। आप देखें कि इस मुल्क की सुप्रीम कोर्ट ने एक सहाफ़ी अरशद शरीफ के कत्ल पर अज़ खुद नोटिस लिया। क्या हुआ? सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने अज़ खुद नोटिस लिया, कुछ भी नहीं हुआ। एक इंक्वायरी टीम कीनिया भेजी, वापस आई, कुछ नहीं हुआ। फिर एक और JIT बनी, उसने लोगों से बयानात लिए, कुछ नहीं हुआ। तो हमें यह लग रहा है कि पाकिस्तान के जो सहाफ़ी हैं उनको अब जर्नलिज्म छोड़ के कहा जा रहा है तुम कर्नलिज्म करो। तो हमने तो भाई जर्नलिज्म ही करनी है, वो वाला काम नहीं करना जो जनरल ज़ियाउल-हक़ के दौर में होता था या जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में होता था। तो इसलिए अभी जब मैं आ रहा था तो आने से पहले, क्योंकि कल रात को आपने देखा टीवी चैनल्स पे एक सेनेटर साहब ने कहा कि मैं तो जनाब 1.5 साल से कह रहा हूं कि मुझे कोई अदालत बुलाए तो मैं बताऊंगा कि अरशद शरीफ को किसने मारा। तो मैंने फिर आज आते हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन दायर कर दी है कि एक जुडिशियल कमीशन बनाए, और जिस किसी के पास भी कोई इंफॉर्मेशन है कि अरशद शरीफ को किसने मारा, वो उस कमीशन के सामने आगे बताए। तो अब देखते हैं कि अरशद शरीफ का जो कत्ल है उसका कोई जिम्मेदार जो है वो सामने आता या नहीं आता। और दूसरी बात यह है कि यहां पे आगे तकरीरें करना बड़ा आसान है, लेकिन ये जो लोग ये कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज करते हैं उनके मसाइल को भी समझें। मैं उनके मसाइल में इजाफा नहीं करना चाहता, इसलिए कि धुआंधार तकरीर करके हम तो चले जाएंगे और उन्होंने यहीं पे रहना, अगले साल फिर कॉन्फ्रेंस करनी है। तो वो सनाउल्लाह बलोच साहब कह रहे थे ना कि आप एक कॉन्फ्रेंस ना किया करें, 2 या 3 किया करें। तो आप भी पहले
صرف ایک پارٹی نہیں، جن پارٹیوں کے لیڈروں نے یہاں پہ آ کے تقریریں کی ہیں وہ اپنی اپنی پارٹیوں سے 2 یا 3 ان لوگوں کو نکالیں اور پھر اگلے سال آئیں. تو اس لیے ہم نے اب یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہمیں تقسیم کر دیا گیا ہے، ہم ایک دوسرے پہ اعتماد نہیں کرتے. ارشد شریف کا جو قتل کا مقدمہ ہے اس کو ہم ٹیک اپ کرنے میں، اس پر کوئی تحریک چلانے میں کامیاب نہیں ہوئے، لہذا ہم نے اب فیصلہ کیا کہ اب کسی اور کے پاس نہیں جانا. اب ہم جو آپ لوگ کہتے ہیں نا یہ ٹی وی اینکر جو ہیں یہ بات کیوں نہیں کرتے، ٹی وی اینکر نے وہ بات کیوں نہیں کی، تو آپ کو تو پتہ ہے بھائی ہم تو پالیسی میکر نہیں ہیں، چینل کسی اور کا ہے، ہم تو اس میں بیٹھ کے بات کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر وہ ہمیں آفر کر دیں تو ہم کیا کر سکتے ہیں. تو اس لیے اب ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ٹی وی اینکرز کا ایک ایکشن فورم بنایا جائے گا، اور جس ٹی وی اینکرز کو کہیں سے کوئی کال آئے گی یا اس کو ڈکٹیشن دے گی اس کی اپنی مینجمنٹ یا کوئی باہر سے، تو ہم لوگ جو ہے وہ پبلک میں آ کے آپ کو بتایا کریں گے. تو اس کے علاوہ ہم وہ کچھ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، ولی اللہ جان صاحب کھڑے ہو گئے ہیں، لہٰذا میں اپنی سیٹ پہ واپس جا رہا ہوں. ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی سینئر صحافی حامد میر صاحب کا انتہائی اہم اور دھواندار قسم کا خطاب. آسما جہانگیر کانفرنس کے اندر حامد میر نے خطاب کرتے ہوئے بہت سارے ایسے رازوں سے پردہ اٹھایا جو ماضی کے اندر اس پر بات نہیں ہوئی، اگر بات ہوئی بھی ہے تو اس پر کھل کر بات نہیں ہوئی. ناظرین کرام، ایک تو انہوں نے جو سب سے بڑی بات کی جرنلزم کے حوالے سے، ٹی وی مالکان کے حوالے سے، کہ ہمیں کہا جاتا ہے کہ آپ کھل کر بات نہیں کرتے. کوئی بھی معاملہ ہو، عوام آپ سے بات کرنا چاہتی ہے، عوام کہتی ہے یہ بات اس طرح نہیں، اس طرح کرنی چاہیے تھی، لیکن حامد میر نے کہا ہم وہ بات نہیں کرتے. لوگ یہ کہتے ہیں اور یہ حقیقت ہے، نہیں وہ ہم بات کرتے ہیں اور نہ ہی کر سکتے ہیں، چونکہ ہم ٹی وی چینل کی پالیسی بنانے والے لوگ نہیں ہیں. ٹی وی مالکان کوئی اور ہیں، ہم لوگ صرف صحافی ہیں، آ کر اپنا پروگرام کرتے ہیں ان کی پالیسی کے مطابق. اگر ہم اس سے کوئی بڑھ کر کچھ کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں نہیں کرنے دیا جاتا، ہمیں آف ایئر کر دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ ناظرین کرام، حامد میر نے کہا کہ ہمیں مجبور کیا جا رہا ہے کہ جرنلزم کو چھوڑ کے کرنلزم آپ کریں، آپ جرنلزم آپ نہیں کر سکتے، تو ہمیں اس طرح کے کاموں کے لیے مجبور کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ ناظرین کرام، ارشد شریف شہید کے قتل کے متعلق تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ ان کے قتل کا کیا ہوا. پہلے اس پر چیف جسٹس آف پاکستان نے خود نوٹس دیا، نوٹس کے بعد ایک ٹیم تشکیل دی گئی جو کینیا گئی، کینیا سے واپس آئی، نہ کچھ حاصل وصول ہوا نہ کچھ، پھر ایک JIT بنی، اس کا بھی کچھ حاصل وصول نہیں ہوا. تو یہ آخرکار کب تک چلے گا؟ حامد میر نے اس پر تنزیہ انداز میں کہا کہ اب یہ کب تک اور کہاں تک یہ سب چلے گا اور کہاں تک ہم لوگ برداشت کریں گے. حامد میر نے مزید ایک اور چیز کا بھی بتا دیا کہ اب اس کے بعد ہم صحافیوں کی ایک ٹیم بنانے لگے ہیں، تمام چینلز پر جتنے بھی سینئر صحافی کام کرتے ہیں ان کی ایک ٹیم بنائیں گے، اور اس ٹیم میں سے کسی کو بھی ٹی وی مالکان، پالیسی بنانے والے یا کوئی بھی دھمکی دیتا ہے یا اس کو کام کرنے سے روکنے کی کوشش کرتا ہے تو ہم سارے صحافی مل کر اکٹھے ہو کر آ کے پرائیویٹ آپ کو جو اس طرح آ کر بات کریں گے، مطلب سوشل میڈیا یا ڈیجیٹل میڈیا سے کے ذریعے سے آپ کو آگاہ کریں گے. ناظرین اکرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.